अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हामिद मीर बड़ी खबर लेकर आए हैं। क्या जरदारी ने खिताब के दौरान माफ़ी मांगी पीटीआई वालों से या कुछ और? आइए वीडियो देखते हैं और शेख वकास की भी बयान सुने। शेख वकास भी बड़ा ज़बरदस्त बयान लेकर आए हैं इमरान खान के हवाले से, और इमरान खान ने बड़ा सरप्राइज़ दे दिया। आइए वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी ने आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब किया और इस इजलास में जबरदस्त हंगामा राई हुई। सदर के खिताब के दौरान हंगामा राई कोई नई बात नहीं है। आपको याद होगा कि गुलाम इसहाक खान साहब थे तो उनके दौर में गो बाबा गो के नारे लगते थे। फिर परवेज मुशर्रफ साहब आए, उनके खिलाफ भी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी नारेबाजी करती थी। और उसके बाद जो भी सदर आया तो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब के दौरान हर ऑपोजिशन जो है वो मुजाहरा भी करती है, हंगामा भी करती है। लेकिन आज जो आसिफ अली जरदारी साहब का खिताब था उसके दरमियान कुछ नई चीजें देखने में आई। और वो नई चीज क्या थी कि कुछ लोग बिगल बजा रहे थे और कुछ लोग जो है वो बाजा भी बजा रहे थे। तो इससे पहले सीटी तक तो हमने देखा कि सीटियां बजाई जाती थी, लेकिन अब नई इनोवेशन है बिगल और बाजा। ये भी सदर के खिताब का एक हिस्सा बन गया है। लेकिन सदर साहब ने अपने खिताब में कुछ अहम बातें की है। एक उन्होंने कही है वो ये है, उन्होंने कहा है कि जो सियासी बहरान है इससे जल्द अज जल्द हमें निकलने की जरूरत है। जरा सुने उन्होंने क्या कहा। We have little time to waste. The country needs us to move on from the polarization so common now to contemporary politics. This joint house must play a leading role in the rebuilding public confidence in the parliamentary process and establish a foundation for the uninterrupted sustainable development of our nation. पॉलिटिकल पोलराइजेशन से निकलने की जरूरत है और वक्त बहुत कम है, तो इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, जो आज ही सेनेट में मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर बनाए गए हैं और उनका अभी थोड़ी देर पहले नोटिफिकेशन किया है सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जनाब मियां शहबाज शरीफ साहब ने। और इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं कि आज तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन हैं उन्होंने शिबली फराज साहब को सेनेट में अपनी पार्टी का अपोजिशन लीडर मुकर्रर किया और उनकी पार्टी की यहाँ नुमाइंदगी करें शेख वकास अकरम साहब, जो रुकन कौमी असम्बली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया शेख वकास साहब, काफी अरसे बाद हमारे शो में तशरीफ लाए हैं। अच्छा शेख वकास साहब, आपकी पार्टी ने तो शदीद हंगामा किया है, लेकिन जो मैसेज आया है सदर साहब की तरफ से कि रिकंसिलिएशन की जरूरत है, तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सियासी माहौल है वो कौमी मुफाहमत के लिए बहुत साजगार है, कोई रास्ता निकल सकता है? देखिए हामिद भाई, बात यह है कि ये बातें तकरीरों में अच्छी लगती हैं और खसूसन जब आप खुद भी इस पे यकीन रखते हो, और यकीन जो लोग रखते हैं उसको प्रैक्टिस भी करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जो डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को प्रमोट करना चाहते हैं वो सबसे पहले इन चीजों की बुनियाद खुद रखते हैं। हमारा इस पे बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है हमारी पार्टी का, हमारे कायद का, और वो ये है कि बिल्कुल कौमी मुफाहमत भी होनी चाहिए, सबको मिलजुल के पाकिस्तान के मसाइल का हल भी निकालना चाहिए, मगर वो सिर्फ उस सूरत में मुमकिन है जब हकीकी मैंडेट के लोग जो हैं, जिनको अवाम ने मुंतखब किया है, वो अपनी अपनी जगह पे बैठे। जो लोग आपके मैंडेट के चोर हो, जिन लोगों ने आपसे इलेक्शन चुराया हो, उन पार्टियों के साथ बैठा ही नहीं जा सकता। मुफाहमत तो बड़ी दूर की बात है। ये हो नहीं सकता कि मैं आपको उतना चोर समझता हूँ, जो कि मैं बिल्कुल समझता हूँ, और उसके बाद आप मेरी चोरी भी वापस ना करें और शाम को मैं आपको डिनर पे बैठ के आपके साथ गप्पे लगा रहा हूँ। ये हमारी सोसाइटी में होता नहीं है। साडा चोर ही होता जाए, वो चाहे जितना मर्जी नेक पाक होके आ जाए। तो क्योंकि हम इस पे बिलीव करते हैं, तो सदर साहब की तकरीर ऐसी तकरीर थी जो अच्छी लिखी जाती है। लिखने वाले आपको पता है समझदार लोग होते हैं, और पढ़ने वाले पढ़ छड़ते हैं जो लिखा होता है, बट यू मस्ट बिलीव इन इट, एंड आई एम श्योर कि दीज पीपल डोंट बिलीव इन द वर्ड्स दैट दे हैव अटर्ड। वो इस पे यकीन नहीं रखते हैं, क्योंकि अगर यकीन रखते होते तो आप देखें कि सारे उम्मीदवार गायब हो गए और एक मतलब एक एमएनए जो है वो हो गया, फिर हमारे कितने एमएनएस के मैंडेट चोरी हुए और फिर कैसे हलफ हुए, फॉर्म्स 47 में क्या हुआ। ये कहानियां इतनी दफा आपकी चैनल्स पे चल चुकी है, टाइम जाया नहीं करूंगा। तो अच्छी बात है लेटरेंट स्पिरिट में, मगर उनके मुंह से अच्छी लगती है जो खुद इस पे बिलीव करते हो। जो लोगों के इलेक्शन चोरी करते हो उनके मुंह से कहानियां अच्छी नहीं लगती। अब शेख वकास साहब, वो जो आपने पहले तनकीद की वो आपकी अपनी जगह पे है, लेकिन ये जो शेर अफजल मरवत साहब के बयान के हवाले से बात हुई है, तो ये तो बयान मुस्लिम लीग नून ने नहीं ना दिलवाया, ये तो उन्होंने खुद दिया। आपकी पार्टी ने उसे लाने लातलकी कर दिया, लेकिन वो आज भी कह रहे हैं कि मैं अपने बयान पे कायम हूं, ये मेरी जाती राय है। आज तो इससे आप नहीं समझते कि आपको और आपके लीडर को नुकसान होगा? देखिए मैं ये समझता हूँ कि जैसे आपने खुद बताया, शेर अफजल मरवत साहब ने आज पार्टी के इस मौक़िफ़ को बिल्कुल ऑन किया है, क्योंकि पार्टी ने उनके इस बयान को भी डिसऑन किया है, अपने आप को उससे डिसोसिएट किया है,
اور انہوں نے بھی آج کہہ دیا مروت صاحب نے کہ جی یہ میرا ذاتی بیان تھا. اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں, آج عمران خان صاحب سے اڈیالہ میں دوستوں کی ملاقات ہوئی اور وہاں خان صاحب نے بڑا کلیئرٹی سے ایک میسج بار بھیجا. انہوں نے کہا کہ ان کے دور میں 2 OIC کی کانفرنسز کامیاب ہوئی اور وہ سعودی عرب کے بغیر ممکن ہی نہیں تھی. انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ہماری گورنمنٹ گرنے سے پہلے وہ $2 ارب جو ملک ہمیں دے رہا ہے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ہماری پارٹی میں کہ جو ہمیں اس ملک کو مضبوط کرنے کے لیے اس حکومت کو ہیلپ کر رہے ہیں $2 ارب دے کے وہ ہمیں گرائیں گے. تو نہ کوئی ایسی بات ہے. وی ہولڈ دیم ان ہائی ریسپیکٹ, وی ہولڈ دیم ویری ڈیئر ٹو آور ہارٹ. MBS کے ساتھ وہ اپنا پرسنل تعلق کلیم کرتے ہیں. بہت سی باتیں انہوں نے بتائیں تعلقات کے حوالے سے. انہوں نے کہا بالکل سعودی عرب کا پاکستان کے فیوچر کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اور ریجن کے حوالے سے ایک رول ہے, اینڈ آر پارٹی اس کو رسپیکٹ کرتی ہے اور اس کو ہولڈ کرتی ہے. جسٹ بیکاز پوری اتنی بڑی پارٹی کہ کسی ایک آدمی نے ایک ایسی ذاتی رائے دی جو اب ہمارے دوستوں کے ہاتھ میں آ گئی, اور میں کل سے دیکھ رہا ہوں کہ ہر ٹاک شو کے اوپر یہ دے انشور کہ جناب یہ بات ہو. ہم نے کہہ دیا کہ ہم اس کو ڈسون کرتے ہیں, اور اگر اس کے بعد بھی وہ ایسی باتیں کریں گے تو پارٹی ایکشن بھی لے سکتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارٹی کا لیڈر عمران خان نے بھی آج کہہ دیا اور کل ہر لیڈر کہہ چکا ہے. اس کے بعد اس پہ زیادہ بحث بنتی نہیں. جہاں تک خیر صاحب نے بات کی انارکی کی اور ملک دشمن, تو اسی طرح سارے ملک دشمن تو ہی پیڑا سارے ٹریٹمنٹ کیتا ہے. ملک دشمنوں کے ساتھ بھی ایسے نہیں کہ ملک دشمنوں کو جاسوسوں کو تو چائے بھی پلاتے ہیں, آپ ان کی منتیں بھی کرتے ہیں, پھر آپ ان کو سزائیں بھی نہیں دیتے ہیں. پھر آپ نے تو جتنی عزت اور رسپیکٹ سے آپ ملک دشمنوں کو ٹریٹ کرتے ہیں, آپ نے تو ہمیں اس عزت کے بھی قابل کوئی نہیں سمجھا, آپ نے تو ہمیں اس ٹریٹمنٹ کے بھی قابل نہیں سمجھا. آپ لوگوں کے لیڈروں کے ساتھ یہ ہوگا, یہی آرگومنٹ ہوتا ہے. سانو بھی پڑے آتی, سانو بھی اندر دیتا سی. گنتی کر لو کتنے اندر دیتے, گنتی کر لو کتنوں کے کاروبار ختم ہوئے تھے, گنتی کر لیں کتنوں کے مائیں بہنیں بیٹیاں اور 4 دیواریوں میں لوگ, گنتی کر لو, کمپیریزن کر لو. کمپیریزن ہی کوئی نہیں ہے, شدت کا کمپیریزن نہیں ہے, جبر کا کمپیریزن نہیں ہے, کوئی کمپیریزن. ہوتی ہیں غلطیاں, سب سے ہوتی ہیں. ایک میں اور اگر آپ اجازت دے دیں, جو مانوی والا صاحب نے کہا کہ جی میں ان کو سیاست نہیں سمجھا, میرا بڑا احترام کا رشتہ ہے مانوی والا صاحب کے ساتھ, اور اسی احترام سے کہوں گا یو آر رائٹ, آئی ایگری ود یو. ہم اس عمر میں جا کے ایک دوسرے کو سیاست حامد بھائی نہیں سکھا سکتے, بٹ دین ہی سیڈ کہ وی ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ اب کرنا کیا ہے. آئی ایگری 100%. وی ہیو ڈیسائیڈیڈ, اینڈ واٹ وی ہیو ڈیسائیڈیڈ از کہ بس اب وہ قیمت ادا کر رہا ہے اندر بیٹھا ہوا ہے, اور یہی ڈیسیژن ہے کہ اب منافقت اگر پہلے تھی تو نہیں ہوگی, اگر کمزوری تھی تو نہیں ہوگی. یہ چوروں سے ہاتھ ملانے والا کام اگر ماضی میں تھا سیاست کے نام پہ تو نہیں کریں گے, تو نہیں کرنا. اور اس کی قیمت کیا ہے, اس کی قیمت کیا ہے کہ خان اندر پڑا ہے. ٹھیک ہے, بندے تو آپ کو پتہ ہے نا, جہاز آتی ہے, ایئر ایمبولینسز آتی ہیں, این انگوٹھے پہ کھا کے ملک جو باہر چلے جاتے ہیں. وہ دوسری گل ہے, بعد اپنی فیملی ٹچ کر دیں انہوں نے, وہ علیحدہ گل ہے. مگر اگلا قیمت دے رہا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے, اگلا جو اندر بیٹھا ہے وہ کہتا ہے میں قیمت دے دوں گا. وی ہیو ٹو ڈیسائیڈ, وی ہیو ڈیسائیڈڈ. تسی اپنے فیصلے کر لو. اس ملک میں ایک آئین ہے, ایک قانون ہے, ایک ریاست ہے. اگر کسی کو بھی آپ نے سزا دینی ہے تو آئین اور قانون کے مطابق سزا دیں. اور جو شیخ وقاص اکرم صاحب نے بات کی ہے کہ اگر ان کے لوگ جو ہیں وہ جیلوں میں ہوں گے اور صدر صاحب کہیں گے کہ ایک دوسرے کے ساتھ مفاہمت کر لو, تو تھوڑا مشکل ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. جی ناظرین, تو آپ نے ویڈیو دیکھی حامد میر صاحب نے کیا کیا انکشاف کیے, اور اس کے علاوہ شیخ وقاص نے جو انکشافات کیے, اور ابھی زرداری صاحب کی جو خطاب ہوئی تھی اس دوران کیا یہ سچ تھا کہ معافی مانگی گئی تھی, یہاں تک کہ لوگوں نے باجے بجائے اور شور شرابہ کیا, زرداری کو چور چور کے نعرے ہوئے, اور معافی کے سلسلے میں بھی کوئی اس طرح کی بات چل رہی تھی. لیکن دراصل منظر عام پر یہ بات نہیں آ سکی کہ واقعی میں کیا زرداری نے PTI والوں سے معذرت کی کہ آپ لوگ بھائی خاموش ہو کے بیٹھ جائے اور اس طرح کی آوازیں نہ لگائے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو ناظرین, ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.